बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 21 जनवरी है और दिन है मंगल का। असल लड़ाई या यूँ कह लीजिए कि असल फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अब आया है। एक अकेले जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूरे निज़ाम को हिलाकर रख दिया है। निज़ाम के वो पसंदीदा जजेस जिनको इस निज़ाम ने अपनी सहूलतकारी के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिठाया था, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के एक फैसले ने उन तमाम तर जजेस की दौड़ें लगवा दी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट रूम नंबर 2 से अब तक का सबसे बड़ा, सबसे तगड़ा हुक्म आ गया है। जस्टिस याह्या अफरीदी की अचानक छुट्टी, पहला तौहीने अदालत का नोटिस। पिछले चंद घंटों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाली तहलका खेज डेवलपमेंट्स का अहवाल मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पाकिस्तान की अदालती तारीख में जब भी जजेस का नाम सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम उस लिस्ट में सरे फहरिस्त होगा। मंसूर अली शाह साहब छा गए हैं। पिछले चंद घंटों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो कुछ हो गया है निजाम के पसंदीदा जजेस के साथ जो किसी के वहमो गुमान में नहीं था। तफसीलात आप सुन लीजिए। पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा और जस्टिस इरफान सादत साहब, जो कस्टम रेगुलर ड्यूटी से मुतलका एक केस की समाअत कर रहे थे। जब इस बेंच के ऊपर एतराज उठाया गया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये मुतलका बेंच कस्टम रेगुलर ड्यूटी से मुतलका केस की समाअत नहीं कर सकता, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब पर क्योंकि एतराज उठाया गया था, तो मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि पहले हम इस बात का तयन कर लेते हैं कि ये केस आईनी बेंच सुनेगा या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रेगुलर बेंच सुनेगा। यानी पहली दफा 26वीं आईनी तरमीम के मामले को टेकअप किया था जस्टिस मंसूर अली शाह ने पिछले हफ्ते। ये 3 रुकनी बेंच था। जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा थी, जस्टिस इरफान सादत थे और जस्टिस मंसूर अली शाह थे। जुमे वाले दिन इस केस की समाअत मुकर्रर हुई थी और जिस टाइम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 26वीं आईनी तरमीम का मामला पहली दफा जुडिशियल साइट पर टेकअप किया, उसी दिन शहर इक़्तिदार में दौड़ें लगना शुरू हो गई थी। निजाम के पसंदीदा जजेस जो 26वीं आईनी तरमीम की वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ओहदे लेकर बैठे हुए हैं, जिसमें चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी हैं, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर हैं, यानी वो तमाम तर जजेस परेशान हो गए थे। उनके हाथ पांव फूल गए थे कि मंसूर अली शाह ने 26वीं आईनी तरमीम का मामला क्यों टेकअप कर लिया। 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर मंसूर अली शाह ने अगर कोई बड़ा जुडिशियल ऑर्डर लिख दिया तो सारा निजाम लपेटा जाएगा। जुमे वाले दिन इस केस की समाअत होनी थी, लेकिन जुमे रात की रात को अचानक इस बेंच में तब्दीली कर दी गई। जस्टिस इरफान सादत साहब को इस बेंच से निकालकर जस्टिस अकील अब्बासी को इस बेंच में शामिल कर दिया गया। जस्टिस अकील अब्बासी साहब भी एक आजाद, एक जबरदस्त जज हैं, लेकिन क्योंकि ये जो कस्टम रेगुलर ड्यूटी से मुतलका केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रहा था, ये सिंध हाई कोर्ट का एक फैसला था जिसकी अपील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई थी। और इंटरेस्टिंगली, जब सिंध हाई कोर्ट ने कस्टम रेगुलर ड्यूटी से मुतलका इस केस का फैसला सुनाया था, तो उस फैसले के ऑथर जज जस्टिस अकील अब्बासी थे। तो टेक्निकली जस्टिस अकील अब्बासी साहब इस केस की अपील नहीं सुन सकते थे। अब जानबूझकर जस्टिस अकील अब्बासी को इस बेंच में शामिल किया गया ताकि जब इस केस का फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह सुनाए तो इस फैसले के ऊपर एतराज उठा दिया जाए कि अकील अब्बासी तो उस पहले केस के ऑथर जज हैं जिन्होंने सिंध हाई कोर्ट में कस्टम रेगुलर ड्यूटी का फैसला सुनाया था, सो लिहाजा उसके बाद इस बेंच ने टूट जाना था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जुमे वाले दिन बड़ी हैरानगी का इजहार किया कि कैसे उनका बेंच तब्दील कर दिया गया, क्योंकि बेंच तब्दील करने का इख्तियार प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के पास है और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का हिस्सा हैं, यानी चीफ जस्टिस
जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मंसूर अली शाह। ये 3 रुकनी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है जो कोई भी बेंच तब्दील कर सकती है और किसी भी बेंच को कॉन्स्टिट्यूट कर सकती है। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब उस दिन बड़ा बरहम हुए, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा भी बड़ा बरहम हुई और उन्होंने पीर वाले दिन तक की मोहलत दी कि पीर वाले दिन उनका जो पुराना बेंच है वो बहाल किया जाए और पीर वाले दिन वो इस केस की समाअत करेंगे कि आईनी बेंच और रेगुलर बेंचेस के इख्तियारात क्या हैं। 26वीं आईनी तरमीम के बाद कौन कौन से केसेस आईनी बेंच सुनेगा और कौन कौन से केसेस रेगुलर बेंच सुनेगा। आप सब जानते हैं कि आईनी बेंच इस टाइम निज़ाम का पसंदीदा बेंच है, यानी वो बेंच जिसके पास फौजी अदालतों में सिविलियंस के केसेस, जिसके पास 8 फरवरी के केसेस, जिसके पास मखसूस नशिस्तों वाले केसेस, यानी वो तमाम केसेस जिनका ताल्लुक डायरेक्टली इस निज़ाम से है, वो केसेस आईनी बेंच सुनता है। अब आईनी बेंच सुनेगा या रेगुलर बेंच सुनेगा, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जुमे वाले दिन पीर वाले दिन तक की मोहलत दी थी। हुआ ये कि पीर वाले दिन जब इस केस की समाअत का आगाज हुआ तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने सबसे पहले एडिशनल रजिस्ट्रार को कमरे अदालत में बुलाया। इस केस की समाअत जो चंद मिनट तक जारी रही, गालबन 45 या 50 मिनट तक इस केस की समाअत हुई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ना तो पहले कभी ऐसा माहौल देखा गया और ना ही शायद कभी देखा जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जजेस, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा ए मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी, इन तीनों जजेस ने जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को उड़ाकर रख दिया। इस इंतहाई इंपॉर्टेंट समाअत के बाद जस्टिस याहिया अफरीदी ने कौन सा बड़ा फैसला किया, उसकी तफसील बताने से पहले मैं आपको वो रिमार्क्स बता देता हूं जो कोर्ट रूम नंबर 2 में इन तीनों जज साहिबान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इंतजामिया से बोले। सबसे पहले एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बुलाया गया, वो मौजूद नहीं थे तो डिप्टी रजिस्ट्रार जुल्फकार अली कमरा अदालत में पेश हुए। सबसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि जब हमने ये हुक्म दिया था जुमे वाले दिन कि हमारा पुराना बेंच बहाल किया जाए, यानी जस्टिस इरफान सादत साहब को इस बेंच में शामिल किया जाए, तो उसकी कॉज लिस्ट क्यों जारी नहीं हुई, वो केस क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ कि आईनी बेंच और रेगुलर बेंचेस के इख्तियारात क्या हैं, जिस पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जुल्फकार अली बोले कि जनाब जजिस कमेटी का इजलास हुआ था, जजिस कमेटी के इजलास में यह फैसला किया गया कि यह केस 27 जनवरी को आईनी बेंच के सामने मुकर्रर किया जाएगा। जजिस कमेटी में कौन है? जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मंसूर अली शाह। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बड़ा हैरान हुए, उन्होंने कहा कि मैं जजिस कमेटी का हिस्सा हूं, मुझे पता ही नहीं चला कि जजिस कमेटी का इजलास हुआ, हालांकि मैं भी तो जजिस कमेटी का मेंबर हूं, मुझे बताए बगैर इजलास कैसे हुआ। जिस पर डिप्टी रजिस्ट्रार ने कहा कि जजिस कमेटी इजलास का जो फैसला है वो इस फाइल के साथ लगा हुआ है जिसमें यह लिखा गया है कि 27 जनवरी को अब इस केस की समाअत आईनी बेंच सुनेगा। आईनी बेंच को इख्तियार दे दिया गया है क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस केस में 26वीं आईनी तरमीम का मामला टेकअप कर लिया था। यह सारा मामला 26वीं आईनी तरमीम को बचाने के लिए हो रहा है। फिर जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा जो इस बेंच का हिस्सा हैं वो बोली कि हमारे सामने मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर थे, लेकिन पूरे हफ्ते का रोस्टर तब्दील कर दिया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि हमें जजिस कमेटी इजलास के मीटिंग मिनट्स और केसेस की तब्दीली के हवाले से तफसीलन बताया जाए। हम तीनों जजेस टीवी रूम में बैठे हैं, जल्दी आप तफसील लेकर आएं और हमें इतला करें। इसी असना में तीनों जजेस कमरा अदालत से उठकर टीवी रूम में चले गए। 15 मिनट बाद इस केस की दोबारा समाअत शुरू हुई तो जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा बोली कि जुडिशियल ऑर्डर को इंतजामी कमेटी कैसे इग्नोर कर सकती है। ये जो मैं आपको रिमार्क्स आगे बताने जा रहा हूं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कमरा अदालत नंबर 2 से दिए गए ऐसे रिमार्क्स हैं जो इससे पहले आपने कभी किसी जज से, उसके चीफ जस्टिस या आईनी बेंच के सरबराह के बारे में नहीं सुने होंगे। यानी निजाम के जजेस के साथ इतना कुछ होगा ये किसी ने सोचा भी नहीं था। जो जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा ए मलिक
اور جسٹس عقیل عباسی نے کر دیا ہے۔ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بولی کہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی کمیٹی کیسے اگنور کر سکتی ہے، یعنی جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس امین الدین خان کیسے ہمارے حکم کو اگنور کر سکتے ہیں کہ پچھلے ہفتے ہم نے کہا تھا کہ پیر والے دن عرفان سعادت کو دوبارہ ہمارے بینچ میں شامل کیا جائے اور ہم اس کیس کی سماعت کریں گے۔ کیا اب ریسرچ آفیسر فیصلہ کرے گا کہ ہم کون سا کیس سنیں گے اور کون سا کیس نہیں سنیں گے؟ یہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بولی۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہوا وہ آج تک نہیں دیکھا، آگے آپ دیکھیے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس امین الدین خان جوڈیشل آرڈر کو اس طرح نظر انداز نہیں کر سکتے، یہ تینوں ججز نے ریمارکس دیے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کے یہ جو جوڈیشل آرڈرز کو اگنور کرنا ہے یہ غیر آئینی، غیر قانونی۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے یہ جو جوڈیشل آرڈرز کو اگنور کیا ہے منصور علی شاہ کے، یہ انہوں نے زبانی کلامی کیا ہے، یعنی کوئی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس نہیں ہوا۔ یعنی تینوں ججز اس بات پر حیران تھے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کیسے زبانی کلامی یہ حکم دے کر ایک جوڈیشل آرڈر کو اگنور کر سکتے ہیں، اور تینوں ججز نے شدید برہمی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ کو پہلا توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا، پہلا شو کوز نوٹس جاری کیا گیا کہ کیسے آپ نے ہمارے حکم کو اگنور کیا۔ ظاہر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ہیں، وہ ایک کیس کی سماعت کے دوران یہ فیصلہ دے رہے ہیں کہ ہم پہلے آئینی بینچ اور ریگولر بینچز کے اختیارات سے متعلق کیس کی سماعت کریں گے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو رجسٹرار آفس ہے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے زبانی احکامات کے اوپر ان جوڈیشل آرڈرز کو اگنور کر دیتا ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک سماعت کے دوران دیے گئے تھے۔ اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ آج منگل والے دن سب سے پہلے اس کیس کی سماعت ہوگی، اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے دیگر کیسز جو ہیں وہ آگے بڑھائے جائیں گے۔ سب سے پہلے جسٹس عقیل عباسی کی جگہ جسٹس عرفان سعادت صاحب کو بینچ کا حصہ بنایا جائے گا۔ ہم آئینی اور ریگولر بینچز کے اختیارات سے متعلق کیس کو ٹیک اپ کریں گے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے کس جج کے پاس کیا اختیار ہے اس کے متعلق تفصیلاً ہم سماعت کریں گے، اس کے بعد معاملات کو آگے بڑھائیں گے۔ اصل معاملہ یہ ہوا کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ سماعت ختم ہوئی تو ظاہر ہے ایک ہنگامہ خیزی تھی، نظام کے پسندیدہ ججز کی دوڑیں لگی ہوئی تھی کہ کس طریقے سے جسٹس منصور علی شاہ بالکل سیدھے ہو گئے ہیں، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بالکل سیدھی ہو گئی ہیں، اور وہ ریمارکس، وہ آبزرویشنز، وہ فیصلہ دے دیا گیا جو اس سے پہلے ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں نہیں دیکھا تھا۔ تو خبر آئی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اچانک چھٹی پر چلے گئے۔ کہا گیا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اس پورا ہفتہ، آج منگل کا دن ہے، اس پورا ہفتہ کسی کیس کی سماعت نہیں کریں گے، وہ کسی کیس کی سماعت میں کسی بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے، اور انٹرسٹنگلی اچانک آئینی ترمیم سے متعلقہ جو درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پڑی ہوئی تھی جو پچھلے تقریباً 1.5-2 ماہ سے زیر التوا تھی، ان کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جا رہا تھا۔ 27 جنوری کو ان تمام تر درخواستوں کو اچانک آئینی بینچ نے ٹیک اپ کر لیا، اور 27 جنوری کو پہلے 26ویں آئینی ترمیم سے متعلقہ درخواستوں پر سماعت کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ایک اکیلے منصور علی شاہ نے کیسے نظام کے پسندیدہ ججز کی دوڑیں لگوا دی۔ ویسے تو یحییٰ آفریدی صاحب برائے نام چیف جسٹس ہیں، انہوں نے کوئی بھی ابھی تک کسی تگڑا کیس نہ سنا، نہ وہ کسی بینچ کا حصہ ہوئے، لیکن جسٹس منصور علی شاہ کا خوف ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ایک ہفتے کی چھٹی پر چلے گئے، کوئی کسی کیس کا حصہ نہیں ہوں گے، کسی بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے، اور جسٹس امین الدین خان صاحب جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں ان پر خوف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا دیکھیے کہ انہوں نے آئینی ترمیم سے متعلقہ آنے والی درخواستوں کو ٹیک اپ کر لیا ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ منصور علی شاہ صاحب میرا خیال ہے اب یہ طے کر بیٹھے ہیں کہ اس طریقے سے عدالتی نظام یا پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان کے معاملات نہیں چلائے جا سکتے، اسی لیے منصور علی شاہ صاحب بالکل سیدھے ہو گئے ہیں۔ منصور علی شاہ صاحب نے جو کھڑاک سپریم کورٹ آف پاکستان کے کورٹ روم نمبر 2 میں کر دیا ہے
وہ کسی کے وہم و گمان میں نہیں تھا۔ یہ جو پہلا توہین عدالت کا نوٹس جاری ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایڈیشنل رجسٹرار کو، یہ بھی ایک بہت بڑی اور ایک حیران کن خبر ہے، کیونکہ جب وہ اس توہین عدالت نوٹس کا جواب دے گا تو اس میں یہ بتایا جائے گا کہ جسٹس یحییٰ افریدی نے زبانی کلامی ہمارے جوڈیشل آرڈرز کو اگنور کیا، اور پھر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ یہ معاملہ اب رکتا ہوا کم از کم نظر نہیں آ رہا۔ یہ جو جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس امین الدین خان نے اپنی طرف سے ہوشیاری کی تھی کہ وہ جسٹس منصور علی شاہ کا بینچ تبدیل کر دیں گے تو وہ 26ویں آئینی ترمیم سے ریلیٹڈ معاملے کو ٹیک اپ نہیں کر سکیں گے، یہ الٹی گیم جسٹس یحییٰ افریدی اور امین الدین خان کے ساتھ ڈل گئی ہے۔ منصور علی شاہ صاحب نے کھڑا کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے آئندہ آنے والے چند گھنٹوں میں اور بڑی امپورٹنٹ خبریں، تہلکہ خیز ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتا جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، آپ کے اہل خانہ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھا کیجیے۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔